बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान गुलाम कंबर एक नए व्लॉग के साथ हाजिर है। इस व्लॉग में हम बात करेंगे 3 टॉपिक्स पे, जिनमें सबसे पहले हम स्विस सीक्रेट्स के नाम से जो नया एक बड़ा बदउनवानी का केस सामने आया है, जिसमें जो है वो तफसीलात बताई गई हैं बदउनवान ममालिक की और उनके अफराद की जिन्होंने ये बदउनवानी की है, उनकी तफसीलात बताएंगे। और दूसरे नंबर पे हम आपको बताएंगे पीका एक्ट 2016 में जो तरामीम की गई हैं, नाफिज कर दी गई हैं। और दूसरा इसी के साथ जो दूसरा कानून बनाया गया है वो है इंतखाबी कवानीन में जो है वो अमेंडमेंट की गई है, उस पर बात करेंगे मुख्तसरन। और आखिर में मैं आपको बताऊंगा कि मुल्क में जारी जो महंगाई है उसमें मजीद तेजी आने के इम्कानात हैं और वो किस वजह से हो सकते हैं। अब आते हैं अपनी जो तफसीलात हैं उसकी तरफ। नाजरीन कराम, स्विस ऑर्गेनाइज्ड क्राइम एंड करप्शन रिपोर्टिंग प्रोजेक्ट की जानिब से एक 47 गैर मुल्की और इंटरनेशनल जो मीडिया के इदारे हैं उनके साथ मिलकर इन्होंने एक तहकीकाती प्रोजेक्ट किया है, जिसकी रिपोर्ट जो है वो कुछ हिस्से उसके मंजर आम पर आए हैं। इसमें उन लोगों की तफसीलात बयान की गई हैं जिन्होंने स्विस बैंकों में अपनी जो है वो ब्लैक मनी रखी हुई है इन ममालिक में, और इनमें कौन कौन से अफराद शामिल है हम बात करेंगे। उर्दन, यमन, इराक, मिस्र, जिम्बाब्वे, काज़ाकिस्तान और पाकिस्तान के बहुत से कारोबारी और बिलखसूस सियासतदान भी इसमें शामिल हैं। पाकिस्तान के हवाले से हम बात करेंगे कि अभी तक सिर्फ दो जो हैं वो साबिक ऑफिशल्स की, जनरल अख्तर अब्दुर्रहमान और जनरल जायद अली अकबर के नाम सामने आए हैं कि इनके और इनके रिश्तेदारों के नाम पे स्विस बैंकों में अकाउंट्स मौजूद हैं। इब्तदाई तौर पे जो रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक 17,600 अरब रुपये पाकिस्तानी जो हैं वो स्विस बैंकों में पड़े हुए हैं, जो यहाँ से जो है वो ब्लैक मनी के तौर पे स्विस बैंकों में गए हैं। अब इन पे हमारा जो है वो कानून हरकत में आता है और इन बदनवान मुनासर के खिलाफ जो है वो क्या कार्रवाई होती है इसके हम मुंतजिर रहेंगे। इससे पहले हमने देखा है कि पानामा पेपर्स में सिर्फ और सिर्फ शरीफ फैमिली के हवाले से कार्रवाई हुई, जो पानामा पे तो कुछ नहीं कर सकी, लेकिन अकामा पे जो है वो ज़रूर उन्होंने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को जो है वो वज़ारत उज़्मा से भी उतारा इस कार्रवाई में, और उसके साथ साथ उनको ताहयात नाअहल करार दिया गया। उसके बाद पेंडोरा पेपर्स आए, और पेंडोरा पेपर्स में किसी भी किस्म की अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई, ना ही पानामा पेपर्स की तरह जिस तरह इसको हाइप क्रिएट की गई थी उसके हवाले से कोई काम हुआ था। अब स्विस सीक्रेट्स के नाम से ये लीक्स आई हैं और ये जो है वो खबरें आना शुरू हो चुकी हैं। AFB ने जो है वो इसको AFB न्यूज़ ने भी इसको रिपोर्ट किया है और यूट्यूबर्स ने इस पे व्लॉग्स भी शुरू कर दिए हैं। हम देखते हैं कि इन जो सबूत हैं या ये जो इल्ज़ामात हैं इनकी बुनियाद पे पाकिस्तान में जो है वो इस हवाले से क्या हिकमत अमली इख्तियार की जाती है, क्या वो लोग जो इसमें शामिल हैं उनके खिलाफ को कानूनी कार्रवाई होगी, और पाकिस्तानी कौम का ये जो पैसा स्विस बैंकों में पड़ा हुआ है क्या ये वापस लाया जाएगा या नहीं। यहाँ पे एक बात जो है वो ज़िम्नन अर्ज करता चलूँ कि सियासतदानों को बहुत ज़्यादा बदनाम किया जाता है, लेकिन फ़िलहाल कोई भी पाकिस्तानी सियासतदान जो है वो बिलखसूस आसिफ अली जरदारी या पीपल्स पार्टी वाले शामिल नहीं हैं। उनका जिक्र इसलिए किया है कि उनके मुतालिक 200 अरब डॉलर का जो है वो कहा जाता रहा है कि वो स्विस बैंकों में पड़ा हुआ है, लेकिन ऑन द रिकॉर्ड मौजूदा गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स ये मान चुके हैं कि वो एक इंतखाबी बात थी, जिस तरह 35 पैंक्चर भी। अब आते हैं दूसरे टॉपिक की तरफ कि गवर्नमेंट ने 2 ऑर्डिनेंस जारी किए हैं जिनसे जो है वो कुछ कवानीन में तरामीम की गई हैं। इनमें पीका एक्ट 2016 जो साइबर क्राइम के हवाले से बनाया गया था पाकिस्तान मुस्लिम लीग के साबका दौरे हुकूमत में, उस वक्त भी इस एक्ट की जो है वो साफ़ती तंजीमों ने भी मुखालफत की थी, और इंसानी हकूक़ के हवाले से काम करने वाले जो इदारे हैं उन्होंने भी इसकी मुखालफत की थी। इसी पीका एक्ट 2016 में मज़ीद सख्ती करते हुए कुछ तरामीम की गई हैं। इसमें सज़ाओं को मज़ीद सख्त किया गया है, और एक शख्स की जो नीयत है उसको भी परखने का तो नहीं बताया गया कि कैसे परखेंगे, लेकिन अगर उसकी नीयत भी है तो उस पर जो है वो
اس پہ قوانین لاگو کیے گئے ہیں۔ اس حوالے سے جو ہے وہ میں تفصیلات میں نہیں جاؤں گا، تفصیلات آ چکی ہیں ساری آپ کے سامنے۔ میں صرف یہ عرض کروں گا کہ یہ درست ہے کہ جھوٹی خبریں، فیک سٹوریز، ان پہ کام ہونا چاہیے، ان پہ جو ہے ان کی روک تھام ہونی چاہیے، لیکن کیا یہ قوانین ایسے لوگ جو درست تنقید کرتے ہیں، جو جائز تنقید کرتے ہیں، ان کا بھی راستہ روکنے کے لیے تو نہیں بنائے گئے؟ کیونکہ جب پیکا ایکٹ 2016 منظور ہوا تھا اور اس کے بعد 2017 میں جو ہے وہ عمران خان صاحب نے اس پہ اعتراض کیا تھا، اعتراضی ٹویٹ کیا تھا، جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں لفظ بلفظ: گورنمنٹ ابیوزنگ سائبر کرائم لا ٹو پولیٹیکلی وکٹمائز PTI سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ بائی تھریٹنگ arresting them unacceptable in democracy۔ یہ ٹویٹ 17 مئی 2017 کو موجودہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نے کیا تھا جب یہ اپوزیشن میں ہوتے تھے۔ تو اب یہ کون سے جو ہیں وہ ہم کس طرح اعتماد کر سکتے ہیں کہ یہ جو قوانین ہیں ان کو جو ہے وہ عام لوگوں کے خلاف استعمال نہیں کیا گیا؟ اس حوالے سے مختلف تمام ساختی تنظیموں، جس میں CPNE، APNS، PFUJ، PBA شامل ہیں، اور دیگر تنظیمیں بھی جنہوں نے اس کی مخالفت کی ہے، اس کو مسترد کیا ہے۔ ہیومن رائٹس کمیشن پاکستان نے بھی اس کو مسترد کیا ہے اور اس کو جمہوری اقدار سے متصادم اور جمہوری اقدار سے منافی قرار دیا ہے۔ دوسرا جو آرڈیننس ہوا ہے اس میں انتخابی قوانین میں جو ہے وہ کچھ امینڈمنٹس کی گئی ہیں، جس میں پارلیمنٹیرینز کو، موجودہ پارلیمنٹیرینز کو اجازت دی گئی ہے کہ وہ ضمنی انتخاب ہونے والے علاقوں میں جا سکتے ہیں، یعنی کہ جو گورنمنٹ میں MNAs MPAs ہیں، وزیر اعظم ہے، وزیر اعلیٰ ہے، وزراء ہیں، وہ لوگ اس انتخابی عمل پہ وہاں پہ جائیں گے تو وعدے وعید کریں گے اور وہ اپنے ضمنی الیکشن جیتنے کی کوشش کریں گے۔ خواتین و حضرات، MNAs MPAs، وزیر اعظم، وزراء اعلیٰ، سینیٹرز جو ہیں وہ حکومتی جماعتوں کے اب کھلم کھلا ہونے والے انتخابات میں، چاہے وہ بلدیات ہوں، چاہے وہ ضمنی MNAs MPAs کے انتخابات ہوں، اس پہ اثر انداز ہونے کی پوری صلاحیت حاصل کر لیں گے۔ یہ قانون بھی منفی ہے۔ اب آتے ہیں آخری ٹاپک کی طرف کہ پاکستان میں جو اس وقت مہنگائی 13% چل رہی ہے، اس میں بھی مزید اضافہ ہو سکتا ہے۔ یہ اضافہ جو ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ اضافہ روس اور یوکرائن کے درمیان جو بڑھتے ہوئے تصادم کے خدشات ہیں اس کی وجہ سے ہے۔ اس میں جنرلی جو دنیا افیکٹ ہوگی وہ گیس کی سپلائی کی وجہ سے بھی افیکٹ ہوگی، متاثر ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو گاڑیوں میں چپس استعمال ہوتی ہیں ان میں جو مادے استعمال ہوتے ہیں، نیون اور پیلاڈیم، یہ یوکرائن اور روس ہی اس کا جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ حصہ سب کو دیتے ہیں، ایکسپورٹ کرتے ہیں، تو یہ صنعت بھی متاثر ہوگی۔ اس کے حوالے سے پاکستان میں جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ پچھلے سال جب ہماری گندم اچھی نہیں ہوئی تھی ایک زرعی ملک ہونے کے باوجود، تو ہم نے جو گندم باہر سے درآمد کی تھی اس کا 40% جو ہے وہ یوکرائن سے ہم نے درآمد کیا تھا 40% ہم نے یوکرائن سے درآمد کیا تھا۔ اب اگر وہاں خدا نخواستہ لڑائی ہو جاتی ہے اور خدا نخواستہ پاکستان زرعی ملک کو دوبارہ جو ہے وہ گندم درآمد کرنی پڑتی ہے، تو پھر ایک سستا جو ملک تھا یوکرائن، وہ ہو سکتا ہے اس دفعہ جو ہے وہ اس عمل میں شامل نہ ہو، اور اس طرح ہمیں کہیں سے مزید مہنگی گندم نہ لینی پڑ جائے، اور اس سے جو ہے وہ مہنگی گندم نہ لینی پڑ جائے، جس سے پاکستانی عوام مزید مہنگائی کا شکار ہو سکتے ہیں۔ آپ کو ویلاگ کیسا لگا؟ رائے کا اظہار کومنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا، تاکہ آنے والے جو ویلاگز ہیں ان میں مزید بہتری لائی جا سکے۔ جن دوستوں نے چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ ان کو نوٹیفیکیشن مل سکیں، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس کمبر TV سے منسلک ہو سکیں۔ بہت مہربانی۔ السلام علیکم۔ خدا حافظ۔